बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सामीन, आप सुन रहे हैं pakistanfirst.com का एडिटर शो और मैं हूं अली खान। पाकिस्तान की आजकल की सिक्योरिटी सिचुएशन वनरेबल है और उसमें आजकल जो तब्दीलियां पिछले एक हफ्ते में आई हैं वो यहाँ तो बहुत उम्मीद अफजा भी हैं, लेकिन पिछले चंद दिनों में जो पॉलिटिकल चेंजेस आई हैं वो बहुत ज्यादा रिग्रेटेबल हैं। हमारी नज़र में हमारे पॉलिसी डिबेटर्स, हमारे थिंक टैंक्स, हमारे एनालिस्ट्स जो इस बात पर गुफ्तगू बार बार कर रहे हैं कि ये पाकिस्तान को बड़े मुश्किल हाथ में डाल देगी। लेकिन क्या ये तमाम चीजें पाकिस्तान को इफेक्ट करेंगी? किस हद तक इफेक्ट करेंगी? स्वाट डील में कैसे करेंगी? पॉलिटिकल सिचुएशन में कैसे करेंगी? और आखिर में आपके सवाल। और आज हमारे साथ मौजूद हैं हमारे एक्सपर्ट मिस्टर ज़ैद हामिद। अस्सलाम वालेकुम ज़ैद भाई। वालेकुम अस्सलाम अली। ज़ैद भाई, सबसे पहले चलते हैं जी स्वाट डील के बारे में। आई नो यू हैवंट टॉक्ड अबाउट स्वाट डील लॉट इन द मीडिया राइट नाउ, तो आई थॉट आई विल आस्क यू दिस क्वेश्चन फर्स्ट और फिर हम इंशाल्लाह आगे मूव करेंगे। आपके ख्याल में स्वाट डील कैसे है और आप इसको कैसे देखते हैं? हमारे मीडिया में इसके ऊपर कुछ डिविजन मौजूद हैं। जो हमारा लिबरल मीडिया है वो कहता है जी ये गलत डील हुई है, जो हमारे सिमिलरली जो लिबरल एनालिस्ट और थिंक टैंक्स हैं वो कहते हैं जी ये एक गलत डील हुई है, गवर्नमेंट ने सरेंडर कर दी है। जो कंजर्वेटिव्स हैं वो ये कहते हैं जी कि नहीं ये बहुत अच्छी डील है, इससे पीस आएगा। अवाम के लोग, अस्वाद के लोग जो हैं वो बहुत खुश हैं इस डील से। आप इस चीज को कैसे देखते हैं? व्हाट इज योर एनालिसिस? देखो अली, गैर मामूली बात है यहाँ पर। वो ये कि अगर लिबरल्स की बात की जाती है, सो कॉल्ड इनलाइटेंस्ड लोगों की बात की जाती है, वेस्टर्नाइज की बात की जाती है, तो अवामी नेशनल पार्टी तो इस कैटेगरी में बिल्कुल आती है। अवामी नेशनल पार्टी तो अपने आप को सेकुलर, लिबरल, मार्क्सिस्ट और इसी किस्म डेमोक्रेटिक, इसी किस्म के अल्फाज कहा करते थे। लेकिन क्या ये अजीब और गरीब बात नहीं है कि अवामी नेशनल पार्टी ने सबसे ज्यादा इंसिस्ट किया है कि सवात में ये डील होनी चाहिए। और ये बात हम बिल्कुल वाजे कर दें कि पाकिस्तान की आर्मी ने, गवर्नर NWSP ने, ISI ने और अवामी नेशनल पार्टी ने, यहां पे हम अवामी नेशनल पार्टी को क्रेडिट देना चाहते हैं, इन्होंने एक गैर मामूली डील की है ये सवात ने। ये कोई स्टेट का सरेंडर नहीं है, कोई सवात हमने तालिबान के हवाले नहीं कर दिया, बल्कि हमने अपने तमाम तर दुश्मनों के खेल को न्यूट्रलाइज कर दिया है बाय दिस ग्रैंड स्ट्रेटेजिक मूव, जिसकी वजह से सवात वैली में अब दुश्मनों को, मिलिटेंट्स को, फसादियों को मौका नहीं मिल रहा है कि वो पाकिस्तान के खिलाफ अपनी जंग को जारी रख सके। दिस वॉज अ मॉरल हाई ग्राउंड अचीव इन अ ब्यूटिफुल डील, जिसको हमने बहुत स्ट्रांगली सपोर्ट किया है तमाम ऑल द वे। हमारा जो प्रोग्राम CIA थ्रेट टू पाकिस्तान पार्ट 3 है, जो इनफैक्ट पाकिस्तानी मीडिया पर बैन कर दिया गया था, इसको चलने नहीं दिया गया, लेकिन ये हमारी वेबसाइट पर भी है और YouTube पे भी अवेलेबल है। इस प्रोग्राम को देखिए एक नजर। हमने तमाम तफसील से ये वाजे कर दिया था कि सवात की डायनामिक्स क्या है और इस वक्त क्या सूरत हाल सूट करती है, क्या ये डील की जाए या न की जाए। और हमने सबसे ज्यादा शिद्दत से जब इस बात को प्रमोट किया, और इतनी शिद्दत से प्रमोट किया कि इसके बाद मीडिया इसको, हमारे प्रोग्राम को चला ही नहीं सका था। अब हम इसकी समरी बताते हैं कि वहां हुआ क्या है। ये बात कि आर्मी ने सरेंडर कर दिया, गवर्नमेंट ने सरेंडर कर दिया, ये सिर्फ एक पॉलिटिकल रबिश है। जो रियलिटी है कि हमने अपने दुश्मनों को वहां डिफीट किया है। हमने जो ट्रैप उन्होंने हमारे लिए सेट किया था, हमने उस ट्रैप में कदम रखने के बजाय उसको बाईपास कर दिया और दुश्मन अब डिफेंसेस पे हैं। देखिए हो क्या रहा था। ये जरदारी गवर्नमेंट जब से आई थी, ये एक मैंडेट पर आई है। इसका मैंडेट ये था कि पाकिस्तान ने पर्टिकुलरली NWSP में एक सिक्योरिटी क्राइसिस को प्रमोट किया जाए, जिसी वजह से पिछले कई महीनों से इन्होंने पुलिस और पैरामिलिट्रीज के फंड्स रोके हुए थे NWSP में। जब एक सूबे में बगावतें हो तो आपको पुलिस और पैरामिलिट्री की जरूरत होती है, उनके फंड नहीं रोके जाते। लिहाजा हो ये रहा था कि सवात के इशू पे यहां पर पाकिस्तान आर्मी को भेजा गया उस सूरत हाल में कि जब मिलिटेंट्स ने अवामी नेशनल पार्टी की तमाम लीडरशिप को साफ कर दिया था, यहां से इनको असैसिनेट कर दिया था। सो देयर वाज नो पॉलिटिकल लीडरशिप इन सवात, देयर वाज नो गवर्नमेंट एडमिनिस्ट्रेटर्स इन सवात, असिस्टेंट कमिश्नर, कमिश्नर, पुलिस ऑफिसर्स, IGs, इन सबको मार के निकाल दिया गया था। 1700 की पुलिस फोर्स में से मुश्किल से 100-150 बचे थे, और वो भी सिर्फ शहरों के अंदर पुलिस स्टेशन में कैद होकर रह गए थे। और जब आर्मी को भेजा गया
تو وہاں پہ نہ کوئی پولیٹیکل گورنمنٹ تھی، نہ وہاں پر میڈیا سپورٹ کر رہا تھا، نہ ایڈمنسٹریشن تھی، اور نہ ہی پولیس اور پیراملٹری تھی. تو آرمی کو پولیس اور پیراملٹری کی ڈیوٹیز کرنی پڑی. یعنی لٹرلی پولیس اسٹیشنز میں آرمی کھڑی ہوتی تھی اور شہروں میں پیٹرول کرتی تھی، جس کام کے لیے آرمی ڈیزائن ہی نہیں ہوئی ہے. نا ملیٹنٹس پہاڑوں میں تھے، ان کو ایڈوانٹیج تھا کہ وہ جب چاہتے تھے آتے تھے، کوئی حملہ کرتے تھے، خودکش حملہ کرتے تھے، بم دھماکے کرتے تھے، اسکول تباہ کرتے تھے اور واپس چلے جاتے تھے. ان کی تعداد کبھی بھی 1-2 ہزار سے 3,000 سے زیادہ نہیں تھی. مگر چونکہ سوات کی آبادی پڑھے لکھے اربنائزڈ لوگ ہیں، یہاں پر گھر مٹی کے نہیں بلکہ پکے سیمنٹ کے بنے ہوئے گھر ہیں. ایک ڈیولپڈ ایریا تھا، یہاں پہ ٹورزم اور وہاں کے لوگ اوپن مائنڈیڈ ہیں. ٹورزم اور باہر کے مہمانوں کی وجہ سے، ثقافت کی وجہ سے یہ لوگ اپنا رزق کماتے تھے. بالکل. یہ لوگ ان ملیٹنٹس کا مقابلہ کرنے کے قابل ہی نہیں تھے. گھروں میں ہتھیار رکھ کے ٹرائبل سوسائٹی جو ہمارے فاٹا وغیرہ میں ہے وہ سوات میں نہیں ہوتا تھا. تو اس صورتحال میں کہ جب ملیٹنٹس کے خلاف کارروائی بھی آرمی کرتی تھی تو نتیجتاً شہر کے گھر ٹوٹتے تھے اور مقامی آبادی بہت زیادہ پریشان ہوتی تھی. لہذا آرمی کو مجبوراً صرف پولیس ایکشنز کرنے پڑے محدود طور پر، اور پہاڑوں میں بہت زیادہ یہ ملیٹنٹس کو چیز نہیں کر رہے تھے. صحیح. نتیجہ یہ ہو رہا تھا کہ فیڈرل گورنمنٹ نے ایک طرف تو فنڈ روکے ہوئے تھے، دوسری طرف پولیٹیکل گورنمنٹ ایگزسٹ ہی نہیں کر رہی تھی سوات ویلی میں، اور آرمی سے یہ پولیس کا کام لے رہے تھے. نتیجہ یہ تھا کہ کرائسس تو پریسیپیٹیٹ ہونا ہی تھا. پچھلے چند ماہ میں 3-4-5 ماہ کے عرصے میں خاص طور پر ایک نیا ڈویژن گیا، آرمی نے نئی اسٹریٹجی بلڈ کی. وہ یہ بلڈ کی انہوں نے جو ملیٹنٹ کے اپوزٹ گروپس تھے، یعنی صوفی محمد کا جو گروپ ہے وہ بھی بہت تحریک نفاذ شریعت محمد ایک بہت بڑا ملیٹنٹ گروپ تھا وہاں پہ، جو آرمی اور گورنمنٹ اور پاکستان کے خلاف اب جنگ نہیں کر رہے تھے. آرمی نے ان سے بات کی اور ان سے کہا کہ آپ دوسرے ملیٹنٹ گروپ کو جو تحریک طالبان پاکستان کو ریپرزینٹ کرتا ہے، آپ اس کو نیوٹرلائز کریں. تحریک شریعت محمدی کے صوفی محمد نے آرمی سے، یہ گورنمنٹ سے یہ کہا کہ آپ نظام عدل شریعت کا آرڈیننس ہمیں دے دیجئے، اس کے بعد ہم اس شریعت کے آرڈیننس کو بنیاد بنائیں گے فضل اللہ کے دہشت گردوں کو روکنے کے لیے. یہ بات عوامی نیشنل پارٹی کو بھی پسند آئی، گورنر کو بھی پسند آئی، آرمی نے بھی اس کو ایکسپٹ کیا، اور مقامی آبادی بھی یہی چاہتی تھی کہ کوہستان سے لے کر مالاکنڈ تک یہ تمام جو سوات ریجنز ہیں ان میں ہمیشہ نظام عدل ہی رہا کرتا تھا. یعنی یہ بات بہت کم لوگوں کو معلوم ہوگی کہ سوات 1970 تک پاکستان کے لا کے انڈر نہیں تھا. یہاں پر والی سوات کا نظام چلتا تھا جو بہت ہی آسان جسٹس اور عدل کا نظام تھا. یعنی اگر قتل کے مقدمات بھی ہوتے تھے تو 15 دن میں ان کا فیصلہ کر دیا جاتا تھا قرآن و سنت کی بنیاد پر. اور لوگ بہت خوش تھے اس نظام سے. جب سے یہ انگریزی نظام وہاں گیا، سیشن کورٹس، ہائی کورٹس، وکیل، پولیس، عدالت، کچہری کا چکر، تو عام مقدمات بھی 20-20 سال میں حل ہونے لگے. تو قدرتی بات تھی کہ مقامی لوگ بھی یہ چاہتے تھے کہ ہم کو وہی پرانا نظام دے دیا جائے جس میں ہمارے باپ دادا رہتے تھے اور جو قرآن و سنت اور شریعت کے مطابق بھی تھا، اور وہاں پر عدل بہت آسانی سے ملتا تھا. لہذا ملیٹنٹس جو بنیاد بنا رہے تھے کہ ہم اسلامی نظام کے لیے جنگ کر رہے ہیں، یہ بیسکلی وہ فسادی تھے، اسلام تو صرف نام لیا جاتا تھا. تو ان کو ویک گراؤنڈ پہ رکھنے کے لیے، مورل ہائی گراؤنڈ حکومت اور فوج کے پاس لینے کے لیے آرمی سے لے کر گورنر سے لے کر ISI سے ANP اور عوامی اور لوکل پاپولیشن نے بھی انسسٹ کیا کہ اس کو سائن کرنا چاہیے. یہ آرڈیننس، یہ ایگریمنٹ تیار ہو گیا. یہ مسٹر زرداری کے پاس کئی مہینے پڑا رہا لیکن وہ اس کو سائن نہیں کر رہے تھے. سائن اس لیے نہیں کر رہے تھے کہ پہلی بات کہ ان کو خطرہ یہ تھا کہ اس سائن کرنے کے نتیجے میں اگر نظام عدل قائم ہوتا ہے اور شریعت کا نظام آتا ہے اور سستا انصاف لوگوں کو ملتا ہے تو پھر پاکستان کے باقی علاقوں کے لوگ بھی کہیں گے کہ ہم کو قرآن و سنت کے مطابق عدل کا نظام دیا جائے. ایک یہ پرابلم تھی. دوسری پرابلم یہ تھی کہ ان کا تو مینڈیٹ ہی یہی تھا کہ ملک میں فساد برپا کیا جائے، امن نہ قائم ہو. لہذا یہ نہ تو وہاں سیاست تھی، سیاستدان موجود تھے، نہ ایڈمنسٹریشن تھی، نہ پولیس تھی. یہ فوج کو براہ راست شہروں کے اندر لڑوانا چاہتے تھے. اس ٹریپ میں فوج کو نہیں آنا تھا. لہذا جو اینالسٹ تھے انہوں نے ریئلائز کیا، اور اس میں ہم سب سے زیادہ ایڈوکیٹ